सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया के नए तैनात होने वाले हाई कमिश्नर ने मुलाकात की है। वज़ीर आज़म ने बोंडाई बीच में दहशतगर्दों की फायरिंग में जानों के नुकसान पर इज़हार अफसोस किया। ऑस्ट्रेलिया के साथ इज़हार यकजहती करते हुए कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी की इस बुज़दिलाना कार्रवाई की मसम्मत करता है। दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं होता, इसकी हर शक्ल और सूरत में मसम्मत की जानी चाहिए। दहशतगर्दी जैसी लानत के खात्मे के लिए इज्तिमाई कार्रवाई की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी को वसअत देने की ज़रूरत पर जोर दिया और ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबों में ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने रेकोटेक को पाकिस्तान में इस शोबे की बेपनाह सलाहियत की रोशन मिसाल करार दिया। भारत ने चनाब के बाद दरियाए जेहलम और दरियाए नीलम का पानी भी रोक दिया है। दरियाए जेहलम और नीलम में पानी की आमद कम होकर सिर्फ 3000 क्यूसिक रह गई है। 4 रोज पहले पानी की आमद 5000 क्यूसिक से जायद थी। दरियाए चनाब और जेहलम में पानी का बहाव तारीख की कम तरीन सतह पर आ गया। इंडस वाटर कमीशन के जराये का कहना है कि चनाब में 4 रोज पहले पानी 10,000 क्यूसिक था, जो 5000 क्यूसिक रह गया है। दरियाओं का पानी रोकना सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। दरियाए चनाब में हेडमराला के मकाम पर पानी का अखराज सिफर रह गया। दरियाए चनाब से कादराबाद खान की बिराज से निकलने वाली नहरों को पानी नहीं मिलेगा। आबी माहिरीन का कहना है कि भारत के पानी रोकने से पंजाब की लाखों एकड़ जमीन बंजर होने का खदशा है। इंडस वाटर कमीशन भारत के इस इक़दाम के खिलाफ आलमी सालसी अदालत से रुजू करे। भारत की जानिब से पानी रोक देने पर कश्मीर के दरियाओं की सतह और बहाव में मुसलसल कमी आ रही है। दरिया जेहलम में इस वक्त क्या सूरत हाल है, ये बता रहे हैं दरिया के किनारे मौजूद जियो न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद आरिफ उर्फी। मैं इस वक्त दरिया के किनारे मौजूद हूं और हमारे ज़राए का ये कहना है, खुसूसी तौर पे वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी का ये कहना है कि इस वक्त भारत ने पाकिस्तान की जाने माने वाले दरियाओं का पानी जो है वो रोक लिया और खुसूसी तौर पे जो कश्मीर से निकलने वाले दरिया हैं उनको इस वक्त निशाना बनाया जा रहा है। इस वक्त दरिया की सूरत हाल ये है कि दरिया में पानी बिल्कुल न होने के बराबर है। मेरे कैमरामैन नहीं मगर दिखाएं आपको कि वो उस लेवल तक पानी हुआ करता है और इस वक्त पानी बिल्कुल भी नहीं है। और इस जानब अगर देखें तो पानी के निशानात यहाँ तक हैं और ये पूरा इलाका इस वक्त जो है वो पानी बिल्कुल जो है वो खत्म हो गया है, यहाँ पे कम है। यहाँ जो ऑब्जर्वेटरी लगी हुई है उनका ये कहना है कि इस वक्त पानी सुबह की निस्बत तकरीबन 3 फुट के लगभग पानी जो है वो बिल्कुल नीचे चला गया है। अभी बराह रास्त देखिए, लाहौर में इस वक्त मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक तकरीब से खिताब कर रहे हैं। मैं बार बार कहता हूँ और मैं ये बात कहता रहूँगा कि कोई किसी की सियासत ख़त्म नहीं कर सकता, कोई किसी को माइनस नहीं कर सकता। सियासी जमातें हकीकतें होती हैं। हम एक दूसरे को रगेदने के लिए, एक दूसरे को ख़राब करने के लिए और दूसरे के पाँव काट के अपना कद बुलंद करने के लिए हम सब ने ये हरकतें की हैं। हम मिल जाते हैं, हरकतें करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में दायरे का सफ़र जारी है। अगर हमने अपने मुल्क को मंजिल मुराद पर पहुंचाना है तो फिर हमें सोल सर्चिंग करनी पड़ेगी और हमें अच्छे से सोचना पड़ेगा पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को वो मकबूल हैं या कम मकबूल हैं। एक दिन उनको बैठना पड़ेगा, उन्हें सर जोड़ना पड़ेगा और एक नया मिसाक जमहूरियत करना पड़ेगा। पाकिस्तान पाइंदा। ख्वाजा साद रफीक तकरीब से खिताब कर रहे थे। अक़वाम मुत्तहिदा के स्पेशल रिपोर्टर्स ने भी सिंतास मुआहदे पर पाकिस्तान के बयानिए की हिमायत कर दी। सिंतास मुआहदे को हेल्ड इन एबेंस करने के भारतीय ऐलान पर इजहार तशवीश, मुआहदे का तयशुदा तरीक़ाकार बाईपास करके यकतरफा मुअत्तली गैर कानूनी करार दे दी। UN के खुसूसी माहिरीन की रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत का मुबैना सरहद पार दहशतगर्दी के इल्ज़ामात को आबी मुआहदे की खिलाफ वर्जी बनाना कानूनन गैर मुतल्लिक है। कोई फरीक यकतरफा सिंतास मुआहदा मुअत्तल नहीं कर सकता। तनाज़ात का हल मुआहदे में दर्ज तस्वीर के तरीक़ाकार के तहत होना चाहिए। पाकिस्तान की जानिब से मुआहदे की किसी शक की खिलाफ वर्जी जाहिर नहीं हुई। भारत सिंतास मुआहदे पर नेकनियती से अमल करे। पानी के बहाव में रुकावट या इसकी धमकी करोड़ों पाकिस्तानियों के बुनियादी हुकूक मुतासिर करती है। सरहद पार हक़ के आब में मुदाखलत से इज्तनाब लाजिम है। पानी को सियासी या मुआशी दबाव का आला नहीं बनाया जा सकता। जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि मोदी हिंदुस्तान में भी मुसलमान दुश्मन और पाकिस्तान दुश्मन के तौर पर जाना जाता है। पाकिस्तान ने बहादुरी से इंडिया की जारहियत का जवाब दिया। इत्मीनान है कि पाकिस्तान का दिफा ताकतवर है। हमारा दिफा हिंदुस्तान की हर जारहियत का मुकाबला करने की सलाहियत रखता है। एक सवाल पर मौलाना फजल रहमान ने कहा कि PTI बड़ी अपोजिशन है जो अपनी हिकमत अमली बनाती है। ये भी हकीकत है कि पूरी अपोजिशन को जिस तरह एक सफ़ पर होना चाहिए था वो कैफियत पैदा नहीं हो रही। पहले एजेंडे पर इतफाक हो, फिर ऑल पार्टीज़ बुलाई जाएँ। ये ना हो कि मुतनाज़ा एजेंडे की वजह से ऑल पार्टीज़ सबुताश हो जाए। PTI ख़ुद एक बड़ी अपोजिशन है और वो अपनी हिकमत अमली और उसको अपनी स्ट्रेटजी ख़ुद बनाती है
اور اس وقت تک یہ بات اپنی جگہ پر ایک حقیقت ہے کہ پوری اپوزیشن کو جس طرح ایک صف پہ ہونا چاہیے تھا وہ کیفیت پیدا نہیں ہو رہی ہے. لیکن ظاہر ہے جی کہ یہ بڑی اپوزیشن کا ہی ایک مقام ہوتا ہے کہ وہ سارے اپوزیشن کو ایک صف پہ لائے، اور اس کے لیے ایجنڈے کی ضرورت ہوتی ہے. پہلے ایجنڈے کے اوپر مذاکرات ہوں، بات چیت ہو، تاکہ ایجنڈے پر اتفاق رائے ہو جائے، اس کے بعد پھر کوئی آل پارٹیز بلائی جائے. یہ نہ ہو کہ ایک متنازع ایجنڈا آئے اور آل پارٹیز میں پھر اسی اختلاف کی وجہ سے سپوتاژ ہو جائے. تو ہم اپوزیشن کے کسی بھی کوشش کو وہ سپوتاژ نہیں کرنا چاہتے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی ہو وہ باہمی مشاورت کے ساتھ ہو. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ بھتہ خوروں کے سرغنہ کی گرفتاری کے لیے ریڈ وارنٹ نکالے جائیں گے. وفاق سے بیرون ملک بھتہ خور مافیا کے لیے بات ہوئی ہے. پہلے بھی بھتہ خوری کے خلاف کامیابی حاصل کی تھی، اب بھی بھتہ خوروں کے خلاف کامیابی حاصل کریں گے. پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ کل میں اس پہ ڈیٹیل میں میٹنگ کر چکا ہوں جی، اور جو بھی آئے تھے لوگ ان کو میرا خیال ہے جو ایکشنز ہوئے ہیں ان سے بھی کافی حد تک سیٹسفائڈ تھے. ان کی زیادہ جو شکایت تھی کہ ہاں جی ادھر تو مارے جاتے ہیں لوگ لیکن پھر دوسرے پیدا ہو جاتے ہیں، اور ان کے جو ہینڈلرز ہیں ان کو آپ نے پکڑنا ہے، اور وہ ہینڈلرز ملک سے باہر ہیں. اس سلسلے میں وفاقی حکومت کو ہم نے لکھا ہوا تھا. وفاقی حکومت نے آج صبح بتایا کہ انہوں نے کچھ لوگ تھے ان کے ریڈ وارنٹ ایشو کرنے کے لیے انٹرپول سے اپروچ کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پہلے بھی ان بھتہ خوروں کو ہم نے ختم کیا ہے، کسی بھی قسم کے آگے بھی کسی بھتہ خور کو. ابھی براہ راست دیکھیے آصفہ بھٹو زرداری شہید بینظیر آباد میں تقریب سے خطاب کر رہی ہیں. Celebrate your achievements. We also honor the legacy of these remarkable women who believed that daughters of the nation must never be confined by limits. They must lead, excel, and contribute to Pakistan with full confidence and pride. What we witnessed this morning was much more than a parade. It was a display of discipline, excellence, and determination. This institution has made remarkable progress through the hard work of its faculty, the dedication of its staff, the support of the Sindh government, and the committed leadership of its administration and Board of Governors. Today is a proud day for all of them. To the parents present here, I congratulate you wholeheartedly. You trusted this college with your daughters' futures, and today they stand before us transformed, empowered, and ready for the wider world. And to our remarkable graduating cadets, this day belongs to you. You have shown through your perseverance, your training, and your spirit that the daughters of Sindh continue to rise with distinction. Standing here today, I feel a deep connection to my mother, Shaheed Mohtharama Benazir Bhutto. Her life was a testament to courage in the face of immense challenges. She believed that Pakistan could only progress when its girls learned, led, and participated fully in national life. She often said that empowering women was not a favor, it was essential for our country's future. Her sacrifices, her vision, and her unwavering commitment continue to inspire millions, and I see her dream reflected in each one of you. Cadets, as you step into the next phase of your lives, remember that leadership is not only about achievement, it's about responsibility. Lead with courage, serve with integrity, carry the values you have learned here today, discipline, respect, and resilience into every opportunity that comes your way. To the faculty and administration, I thank you for nurturing these young leaders. The confidence and competence we witness today are the result of your dedication and vision. As I stand here looking at these bright, determined daughters of Sindh, I feel immense hope for Pakistan's future. A future where girls are educated, empowered, and equipped to shape the destiny of our nation. A future worthy of Mai Bakhtawar's courage, Fatima Jinnah's resolve, and Benazir Bhutto's dream. میں اپنے دل سے دعا کرتی ہوں کہ آپ کا ہر قدم کامیابی، عزت اور خوشی سے بھرپور ہو. آپ نے آج جو محنت دکھائی ہے
وہ آپ کے روشن مستقبل کی پہلی سیڑھی ہے. آگے بڑھتے رہیں. اپنے والدین کا ہمیشہ خیال رکھیں جن کی وجہ سے آپ آج یہاں کھڑے ہیں, اور اس دھرتی کو ہمیشہ محفوظ رکھیں. یہ دھرتی آپ کی پہچان ہے, ہماری پہچان ہے. پاکستان کی سلامتی ہماری سلامتی ہے. پاکستان کا مستقبل آپ جیسے نوجوانوں سے مضبوط ہوتا ہے. اللہ آپ سب کا حامی اور ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری بختاور کیڈٹ کالج پر آئے طالبات شہید بے نظیر آباد میں سالانہ یوم والدین کی تقریب سے خطاب کریں. ابھی آپ کو بتائیں لاہور میں انسداد دہشت گردی عدالت 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کا مقدمے کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے, جبکہ شاہ محمود قریشی کو عدالت نے بری کر دیا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. تازہ ترین انفارمیشن جو اب تک سامنے آئی ہے اس کے مطابق مقدمے کا جو فیصلہ سنایا گیا ہے, ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے, جبکہ شاہ محمود قریشی کو عدالت نے بری کر دیا ہے. اور ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے. لاہور سے یہ اہم خبر, انسداد دہشت گردی عدالت 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کا مقدمے کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے, اور جس کے مطابق شاہ محمود قریشی کو عدالت نے بری کر دیا ہے, جبکہ جو سزائیں سنائی گئی ہیں اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے, اور شاہ محمود قریشی کو عدالت نے بری کر دیا ہے. 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. عدالت نے شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا ہے, جبکہ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کے مقدمے کا فیصلہ سنایا ہے, جس کی تازہ ترین ڈیٹیلز اس وقت آپ سے شیئر کر رہے ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, اعجاز چودھری, عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے, جبکہ عدالت نے شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا ہے. یہ اہم ترین اپڈیٹ آپ سے شیئر کریں. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی کو کلب چوک GOR کے گیٹ پر حملے کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت نے شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا ہے. دوران ٹرائل ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت 21 ملزمان کے حتمی بیانات قلم بند کیے گئے. پروسیکیوشن کی جانب سے 56 گواہوں کو عدالت میں پیش کیا گیا. ATC کے جج منظر علی نے کوٹ لکھپت جیل میں کیس کا فیصلہ سنایا ہے. دوران ٹرائل 4 ملزمان کو اشتہاری قرار دیا گیا تھا, یہ بھی تفصیل سامنے آ رہی ہے, جبکہ دوران ٹرائل ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت 21 ملزمان کے حتمی بیانات قلم بند کیے گئے. پروسیکیوشن کی جانب سے 56 گواہوں کو عدالت میں پیش کیا گیا. ATC کے جج منظر علی نے کوٹ لکھپت جیل میں کیس کا یہ فیصلہ سنایا ہے. دوران ٹرائل 4 ملزمان کو اشتہاری قرار دیا گیا تھا.